साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अफीफ़ा रो। नाज़रीन, पिछली चंद वीडियोस में आप देख चुके हैं कि जिस तरह से सियासतदानों की करप्शन पे हम बात कर रहे हैं, इसी तरह की कुछ करप्शन की दास्तान हम आज लेके आए हैं अपनी इस एपिसोड में। आज की इस एपिसोड में मैं कहानी शुरू करूंगी आसिफ अली जरदारी साहब से। आसिफ अली जरदारी मनी लॉन्ड्रिंग केस 2015 में पहली दफ़ा सामने आया। उस वक्त इस मुकदमे की FIR में आसिफ अली जरदारी का नाम शामिल नहीं था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बनने वाली मुश्तरका तहकीकाती टीम ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और ओमनी ग्रुप को मुबैना तौर पर जाली अकाउंट्स के जरिए फ़वाइद हासिल करने का जिम्मेदार करार दिया। 5 इंक्वायरियाँ और 3 इन्वेस्टिगेशंस में मुबैना तौर पर आसिफ जरदारी का किरदार सामने आया। ये 4.5 अरब की ट्रांजैक्शन का मामला था। इस हवाले से तमाम फहरिस्त अदालत को मुहैया कर दी गई कि कितनी रकम किस अकाउंट में आई और कितनी इस्तेमाल हुई और ये सारा फ्लो किस तरह से चलता रहा। A1 इंटरनेशनल और उमैर एसोसिएट्स से अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन हुई। इन अकाउंट्स के साथ जरदारी ग्रुप और पार्थेनॉन कंपनियों की ट्रांजैक्शन हुई। FIA ने हुसैन लवाई और उनके साथी तलहा रजा को गुज़श्ता बरस गिरफ्तार किया। उन पर 29 जाली बैंक अकाउंट्स खोलने में मावनत करने का इल्ज़ाम था, जिनके ज़रिए मुबैना तौर पर आसिफ अली जरदारी समेत 13 कंपनियों को अरबों रुपए की मशकूक मुंतकली की गई। FIA के मुताबिक 10 माह की कलील मुद्दत में मुबैना तौर पर 4.5 अरब रुपए इस अकाउंट में जमा हुए और दिगर अकाउंट्स में इनकी मुंतकली की गई। FIA ने अपनी तहकीकात में 4 अरब 14 करोड़ की मज़ीद मशकूक मुंतकली की निशानदेही की, जिससे मुबैना तौर पर मुस्तफ़ीद होने वालों में मुत्तहिदा अरब अमारात के नसीर अब्दुल्ला लोता ग्रुप के सरबराह आसिफ अली जरदारी, उनकी बहन फरियाल तारपुर का ग्रुप और आसिफ अली जरदारी के करीबी दोस्त अनवर मजीद भी शामिल हैं। सिंध में 2017 में गन्ने के काश्तकारों और शुगर मिल मालकान में कशीदगी के वक्त भी अनवर मजीद का नाम सामने आया था। सिंध में शुगर मिल्स की अक्सरियत के मालिक अनवर मजीद हैं, जबकि आसिफ अली जरदारी का ग्रुप भी बाज़ मिल्स का मालिक है। काश्तकारों का इल्ज़ाम था कि हुकूमत मिल मालकान को फ़ायदा पहुंचा रही है और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने जब सनतों को माली मराद फराहम की तो 50% सनतें जाली बैंक अकाउंट्स मुकदमे के अहम मुलजिम अनवर मजीद की थी। नैब का दावा है कि इदारे ने आसिफ अली जरदारी और बिलावल के खिलाफ इंक्वायरी इल्ज़ामात की बुनियाद पर शुरू की, जिनमें कहा गया कि पंजाब फॉरेस्ट लैंड की ज़मीन को CDA ने गैर कानूनी तौर पर पार्कलैंड स्टेट को ट्रांसफ़र किया। पार्कलैंड स्टेट प्राइवेट लिमिटेड कराची की एक रियल स्टेट कंपनी है जो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम पर है। जरदारी पर माली बदनवानी के बेशुमार इल्ज़ामात आए। रिश्वतखोरी की शोहरत की वजह से उनको मिस्टर 10% का अवामी और अखबारी खिताब दिया गया। 5 नवंबर 1996 को दूसरी बेनज़ीर की हुकूमत की बदतरफी के बाद आसिफ अली जरदारी का नाम मुर्तज़ा भुट्टो केस में आया। नवाज शरीफ दौर हुकूमत के दूसरे दौर में उन पर स्टील मिल के साबिक चेयरमैन सजाद हुसैन और सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस निज़ाम अहमद के कत्ल और मंशात की स्मगलिंग में मुलव्विस होने के इल्ज़ाम लगे। स्विस कंपनी SGS को टेक्ना, दुबई के एयरवे गोल्ड कंपनी से सोने की दरामद, हेलीकॉप्टरों की खरीदारी, पोलिश ट्रैक्टरों की खरीदारी और फ्रांसीसी मेराज तैयारों की डील में कमीशन लेने, बरतानिया में रॉकवुड स्टेट खरीदने, स्विस बैंकों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग और स्पेन में ऑयल फॉर फूड स्कैंडल से मुतअद्दिद केसेस बनाए गए। इस तरह की फहरिस्तें भी जारी हुई कि आसिफ अली जरदारी ने हैदराबाद, नवाबशाह और कराची में कई एकड़ अराजी, कीमती अराजी और कमर्शियल अराजी खरीदी है। 6 शुगर मिलों में हिस्से लिए और बरतानिया में 9 और अमेरिका में 9, बेल्जियम और फ्रांस में 2-2 और दुबई में कई प्रोजेक्ट्स में मुख्तलिफ नामों से सरमायाकारी की गई। जबकि अपनी पुरस्रार दौलत को छुपाने के लिए समंदर पार कोई 24 फ्रंट कंपनियां तश्कील दी। इस दौरान में उन्होंने तकरीबन 10 साल कैद में काटे और 2004 में सारे मुकदमात में बरी होने के बाद उनको रिहा कर दिया गया। आसिफ अली जरदारी तकरीबन मिल मिलाकर 11 बरस जेल में रहे। 10 अक्टूबर 1990 में पहली बार गिरफ्तार हुए। 2 साल 3 माह और 6 दिन की कैद के बाद उनको 6 फरवरी 1993 को रिहा कर दिया गया। 4 नवंबर 1996 को दूसरी बार गिरफ्तार हुए। 8 साल 18 दिन जेल में रहे। 22 नवंबर 2004 को रिहा हुए। अब ये तीसरी बार वो गिरफ्तार हैं, लेकिन इस बार उनकी बीमारी जो है वो आड़े आ रही है। अब पता नहीं कि अब की बार भी वो सब इल्ज़ामात से बरी होकर निकलेंगे या उनको उनकी बीमारी की वजह से ज़मानत दे दी जाएगी या उनका क्या मुस्तकबिल होगा और बिलावल का क्या मुस्तकबिल होगा, ये तो देखेंगे कि इन मुकदमात, क्योंकि पाकिस्तान में ये ट्रेंड रहा है।
جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کی کرپشن تو سامنے آ جاتی ہے، ادارے تحقیقات کر کے ان کی تفصیل تو سامنے لے آتے ہیں کہ بے نامی جائیدادیں بھی پتہ چل جاتی ہیں، فرنٹ پینس کا بھی پتہ چل جاتے ہیں، کس کس ملک کے اندر کون سی جائیداد ہے یہ بھی پتہ چل جاتی ہے، لیکن اگر کچھ نہیں ملتا تو وہ یہ نہیں ملتا کہ پاکستان کا لوٹا ہوا پیسہ جو ہے وہ پاکستان کے عوام کے ہاتھوں میں دوبارہ واپس آ سکے۔ خیر، اب جب اگر آصف علی زرداری صاحب کی بات ہو، جیسے پیپلز پارٹی کی بات ہو اور نون لیگ کی بات نہ کریں، یہی دونوں مین پارٹیاں رہی ہیں پاکستان کی سیاست میں جنہوں نے اس ملک پر حکومت کی ہے، تو جیسے آصف علی زرداری کی پارٹی کے دور حکومت میں انہوں نے خوب پیسہ کمایا، تو اسی طرح سے دوسری طرف میاں محمد نواز شریف کا نام آتا ہے۔ میاں محمد نواز شریف پاکستان کی تاریخ کے وہ واحد وزیر اعظم ہیں جنہیں تیسری بار اقتدار نصیب ہوا۔ ویسے تو شریف خاندان کی کرپشن کا ذکر ریمنڈ بیکر نے اپنی کتاب میں بھی کیا تھا اور اس پر بی بی سی نے ایک ڈاکومنٹری بھی بنائی تھی، لیکن عام عوام کے سامنے شریف خاندان کی کرپشن اصل میں پاناما پیپرز منظر عام پر آنے کے بعد ایکسپوز ہوئی، اور پاناما اسکینڈل میں 5 رکنی بینچ نے 3 میں سے 2 نے نواز شریف کے حق میں فیصلہ دیا، لیکن ساتھ ہی ان کے اثاثہ جات پر متعلق سپریم کورٹ نے تحقیقات کا حکم بھی دے دیا۔ اسی دوران ان کو متحدہ عرب امارات میں کام کرنے کا اقامہ ظاہر نہ کرنے کی وجہ سے صادق اور امین کی شک کی خلاف ورزی کا مرتکب ٹھہرایا اور 5-0 کی اکثریت کے ساتھ ان کو تاحیات نااہل قرار دے دیا۔ جی ہاں، 3 بار ملک کے وزیر اعظم رہنے والے کو تاحیات نااہل قرار دے دیا اور ساتھ ہی ان کے خلاف مختلف ریفرنسز پر تحقیقات کا حکم بھی دے دیا گیا۔ اس وقت وہ العزیزیہ ریفرنس کیس مل اور چودھری شوگر ملز کیس میں سزا کاٹ رہی ہیں۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں ان کو 10 سال کی سزا ہوئی اور 8 ملین پاؤنڈ کا جرمانہ ہوا۔ ڈیلی ٹائمز کے مطابق شریف فیملی کے صرف لندن میں اس وقت 20 ملین پاؤنڈ 2.7 ارب روپے کے اثاثہ جات موجود ہیں۔ شریف فیملی کے لندن میں 17 ایون فیلڈ ہاؤس اور 118 پارک لین کے صرف فلیٹس ہی 12 ملین پاؤنڈ 1.6 ارب روپے مالیت کے ہیں۔ برطانیہ میں شریف فیملی کی ملکیت فلیگ شپ انویسٹمنٹ لمیٹڈ کے نام جائیداد 10 ملین پاؤنڈ کی ہے۔ یہ تمام پراپرٹیز حسن نواز کی کمپنی فلیگ شپ انویسٹمنٹ کے نام سے لی گئی۔ 1985 میں وزیر اعلیٰ پنجاب بنتے ہی نواز شریف کی اتفاق فاؤنڈری 9 صنعتی یونٹ کی شکل اختیار کر دی۔ ریمنڈ بیکر نے اپنی کتاب میں لکھا کہ میاں نواز شریف نے 2 بار بطور وزیر اعظم اپنے ادوار میں $418 ملین کی کرپشن کی۔ 1990 میں بطور وزیر اعظم اپنے پہلے دور حکومت میں نواز شریف نے پاکستانی ٹیکس دہندگان کی $160 ملین کی رقم خرد برد کی، جس سے بیرون ملک سرمایہ کاری کی گئی۔ میاں نواز شریف نے اسی دور حکومت میں پاکستان کے مرکزی بینکوں سے $140 ملین کے قرضہ جات حاصل کیے، جو بعد میں غیر قانونی طور پر یا تو معاف کروا لیے گئے یا آج تک واپس نہیں کیے گئے۔ اس کے علاوہ شریف فیملی کی برٹش ورجن آئی لینڈ میں 3 کمپنیاں نیسکول، نیلسن اور شیمراک ہیں، جس کے ذریعے حکومت پاکستان کے ساتھ نواز شریف نے بطور وزیر اعظم کاروبار کیا۔ سال 2013 میں پاکستان میں میاں نواز شریف کے ظاہر کیے گئے اثاثہ جات 1.824 ارب روپے ہیں، جبکہ شوگر ملوں، ٹیکسٹائل ملوں اور اسٹیل انڈسٹری کی گئی سرمایہ کاری اس کے علاوہ ہے۔ ان تمام ظاہر اور اربوں کی پوشیدہ دولت سے ہٹ کر نواز شریف برادران کی جانب سے آج تک ہزاروں ایکڑ پر محیط رائیونٹ پیلس کی ملکیت بھی سامنے نہیں آئی کہ یہ آخر ملکیت کس کی ہے۔ نیب میں میاں برادران پر $32 ملین منی لانڈرنگ کے مقدمات دائر کیے گئے، جن کا آج تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، کیونکہ آپ جانتے ہیں جو شخص 3 بار ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہو اس کے اوپر مقدمات بن جانا ہی بہت بڑی بات ہے، تو ان مقدمات کا فیصلہ کس طرح سے ہونا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ 2 بڑی پارٹیز جنہوں نے اس ملک کا مستقبل بنانا تھا، جن کو عوام نے اعتبار کیا اور ان کو اپنا ووٹ دیا، اپنا قیمتی ووٹ دیا، جس کو وہ آج بھی مانگتے ہوئے شرمندہ نہیں ہوتے بلکہ ایک حق سمجھ کر مانگتے ہیں۔ اب تو ان کی اولادیں بھی مانگتی ہیں۔ انہوں نے ہم پر حکمرانی کی، اس کے بعد اب ان کے خاندان کے، ان کے بچے، ان کی اولادیں یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ دوبارہ آئیں اور ہم پر حکمرانی کریں، لیکن یہ حساب کوئی دینے کو راضی نہیں ہے کہ ان کے والدین نے یہ اتنی دولت کہاں سے بنائی، بلکہ ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ ہم سے یہ امید لگائی جاتی ہے کہ ان کی بیماریوں میں ہم ان کے لیے دعائیں کریں۔ ٹھیک ہے، ایک بیمار کے لیے شفا کی دعا کرنی چاہیے، لیکن کیا ان سے حساب نہیں مانگنا چاہیے کہ آخر انہوں نے یہ اتنی دولت کیسے بنائی، انہوں نے اس عوام کا خون کس طرح سے چوسا اور اس خون کو کہاں کہاں لے جا کر نیلام کیا اور اس سے اپنے لیے دولت کماتے رہے اور پیسہ بناتے رہے۔ یہ تھی کچھ سیاستدان کی کرپشنز کی کہانی۔ اس کے علاوہ بھی جن سیاستدان کی کرپشنز کی سٹوریز ہمیں ملتی رہیں گی وہ ہم آپ کے سامنے لے کے آتے رہیں گے۔ Until the next time, Allah Hafiz.